नमस्कार, आपका स्वागत है। और इस अंक में हम लोग आज बात करने वाले हैं तालिबानों पर। जो पख्तून हैं, ये इतने ताकतवर आखिर हो कैसे गए और कहाँ-कहाँ से इनको खाद पानी मिलता रहा है? कौन-कौन देश समय-समय पर इनको ताकत देते रहे हैं? मकसद क्या था एक्चुअल में? और जो कुछ इस समय अफ़गानिस्तान में हो रहा है, उसका भारत समेत दुनिया भर के देशों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। लेकिन सीधे जोड़ लेते हैं संजय दीक्षित जी को। मेरे साथ वो जुड़ चुके हैं। संजय जी, नमस्कार। नमस्ते ओंकार जी, आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत सादर अभिवादन। बहुत स्वागत है संजय जी। हमारे दर्शक भी और मैं भी ये जानना चाहता हूं कि ये तालिबान पख्तून क्या बला है और ये किस दौर में प्रभावी हुए, इन्हें खाद पानी कहाँ से मिला और एक्चुअल में ये चाहते क्या है? ये चाहते क्या है, ये तो बहुत ही स्पष्ट है। ये तो शरई निज़ाम चाहते हैं, शरीयत का राज चाहते हैं। और ये जो शरीयत का राज है, जो हर अशराफ मुल्ला मौलाना चाहता है, क्योंकि जो इस्लाम का जो मुख्यतः जो पॉलिटिकल स्वरूप है, यदि ये माने, अगर इस्लाम का विश्लेषण करें तो आप ये पाएंगे कि कुरान जो है वो सिर्फ 14% लिटरेचर है इस्लाम का। तो शरीयत के मुख्यतः 3 पार्ट होते हैं, इसको बोलते हैं। तो कुरान है जो 14% है, 70% हदीस है जिसको सुन्नत बोलते हैं। और सुन्नत वो होती है कि साहब की मोहम्मद साहब ने क्या क्या काम कैसे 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 किस किस तौर तरीक़े से किए, तो उसको अंग्रेज़ी में ट्रेडिशंस ऑफ प्रॉफिट कहते हैं। और बाकी जो 16% है वो सीरतुल रसूलुल्लाह है। सीरत मतलब उनकी बायोग्राफी है। वो बायोग्राफी का भी किस्सा बड़ा अजीब व गरीब है कि वो बायोग्राफी जो है वो सबसे आखिर में आई जाके, वो 9th सेंचुरी के एंड में जो है वो अचानक प्रकट होती है। उसको तबारी होता है, वो कहता है कि नहीं ये तो इब्न हिशाम ने मुझको बताई है। और इब्न हिशाम कहता है कि नहीं ये तो इब्न इशाक की है, और ये तो बहुत पहले लिखी जा चुकी थी, मुझको बाद में पता चली। इस तरह से वो सीरतुल रसूलुल्लाह लिखी जाती है। हदीस जो है वो 250 साल बाद लिखी जाती है। अभी तो आपने सुना होगा कि जो सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस हैं, शहजादे हैं, और एक तरह से डी फैक्टो रूलर वही है, उन्होंने तो पूरी की पूरी हदीस को ही रिजेक्ट कर दिया, पूरे हदीस जी लिटरेचर। जी। तो इन तीनों को मिलाकर शरीयत बनती है। और इस तरह से जो कुरान के अलावा जितनी शरीयत है, वैसे तो कुरान भी आधी से अधिक मैं तो मानता हूँ कि उसमें पॉलिटिकल ज़्यादा है। स्पिरिचुअल कंटेंट तो है ही नहीं, वैसे सही पूछिए तो। जिसको हम स्पिरिचुअल कंटेंट कहते हैं, वैसा मुझको तो इस्लाम में दिखा नहीं है। मैंने तो सारी पढ़ ली, मैंने कुरान भी पढ़ ली पूरी, तरह तरह की उसकी तफसीरें पढ़ ली। उसमें बस एक ही चीज़ सब जगह सिखाई जाती है कि किस तरह से आपको दुनिया पर कब्जा करना है। और जिस दिन दुनिया पर कब्जा हो जाएगा, उसके बाद का जो निज़ाम है वो ऐसा नहीं है कि जिस दिन अगर दुनिया पर इस्लाम का कब्जा हो जाएगा, उसके बाद ये कोई बहुत एक बड़ा एक एम्पायर बनाएंगे, उसमें कुछ प्रोग्रेस करेंगे, कुछ नहीं। जिस दिन दुनिया पे पूरा कब्जा हो जाएगा, जिसमें हर आदमी मुसलमान हो जाएगा, उस दिन जो है वो दुनिया ख़त्म हो जाएगी। उस दिन वो दुनिया को ख़त्म कर देंगे। यानी केवल अरे वाह! टारगेट ये है कि साहब पूरी दुनिया पे कब्जा करो, फिर दुनिया को ख़त्म कर दो। तो ये जो विचारधारा है, ये मूल में है इस्लाम के। तो इसलिए हम बगैर मतलब बेचारे तालिबान को ब्लेम करते रहते हैं। अब ये बताइए कि शरीयत का हामी कौन नहीं है? क्या सूफ़ी शरीयत के हामी नहीं है? कई बार कहा जाता है, वही साहब 9 अगस्त को एक खानखाओं की एक यहाँ पर दिल्ली में एक तजवीज़ हुई, उनकी एक
क्या बोलते हैं उसको, एक कॉन्फ्रेंस हुई और उसमें उन्होंने कहा साहब हम शांति प्रिय। मैं कई बार सूफियों के उसमें जो बुलाते हैं मुझको, एक बार मुझे बुलाया गया था इसी के साहब की सूफीवाद और कृष्णवाद, मैंने कृष्ण पे किताबें लिखी हैं, मुझको बुला लिया उन्होंने, सोचा कि साहब ये अच्छी अच्छी बातें करेंगे। मैंने वहाँ जाके कह दिया कि साहब कि जो कुछ भी ये सूफीवाद आप बोल रहे हैं, सूफी और कृष्ण के मार्ग में समानता ढूंढ रहे हैं, ये सब भ्रम है, धोखा है और कुछ नहीं है। उसका सीधा सा कारण ये है कि आप यदि इस्लामी सिद्धांतों पे जाएंगे तो आप सब जगह पाएंगे कि सूफी जिसको तरीक़त बोलते हैं, ये तरीक़ा है और इस तरीक़े में तरह तरह के सिलसिले होते हैं। जैसे सुन्नी तरीक़े हैं, यहाँ पर 4 मुख्य तरीक़े हैं और 2-3 छोटे मोटे हैं। जैसे आपके जो मुख्य तरीक़े हैं वह हैं नक्शबंदी, चिश्ती, सोहरावर्दी और क़ादरी, ये 4 बड़े तरीक़े हैं। उसके बाद छोटे और हैं, कुबरवी है जो जम्मू कश्मीर में हुआ करता था, या एक मदारी करके है, वो बहुत ये सब छोटे छोटे तरीक़े हैं। इनके अलग अलग सिलसिले हैं। जैसे चिश्तियों के 2 बड़े सिलसिले हैं, एक निज़ामी सिलसिला है, एक साबरी सिलसिला है। इस तरह से नक्शबंदियों के सिलसिले हैं, नक्शबंदियों का मुजद्दिदी सिलसिला है, उलैया सिलसिला है, ओवैसिया वाला ओवैसी सिलसिला है। अच्छा अच्छा। तो इस तरह इन लोगों के अलग अलग सिलसिले हैं, जो अलग अलग पीर होते हैं, उन्होंने अपने सिलसिले उसी तरीक़े से बनाए। तो वह सीधा सा सवाल वही पूछा कि भाई आप तो ये बता दो कि क्या तरीक़त जो है वो शरीयत से अलग है, पॉइंट नंबर 1। फिर जी मैंने पूछा कि क्या भाई तरीक़त जो है वो शरीयत के ऊपर है या शरीयत के नीचे है। आप इन 2 सवालों का जैसे ही जवाब दे देंगे आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो सूफीवाद बताते हैं वो भी शरीयत के नीचे नीचे ही है, वो शरीयत से बाहर नहीं जा सकता। सही। तो उसको भी जो भी अगर अमीर उल इस्लाम जो भी डिक्लेयर होगा या जो भी खलीफा डिक्लेयर होगा उसके नीचे ही रहना पड़ेगा। आप ये देखिए कि जितने भी आपकी इस्लामी सल्तनतें हुई हैं दिल्ली में, चाहे वो मामलुक हुई, चाहे वो आपके खलजी की हुई, चाहे आपकी तुगलक हुई या लोधी हुई या जो भी हुई, उसमें जो भी रूलर होता था वो अपने आप को अमीर उल इस्लाम कहता था और जो उसका जो मुख्य स्पिरिचुअल मेंटर या हेड या जो भी होता था वो शेख उल इस्लाम कहलाता था जी जी। और उसकी जो फौज थी वो लश्कर उल इस्लाम कहलाती थी। ये मुग़लों के यहाँ भी यही था कि हमारे जो गाज़ी जलालुद्दीन अकबर है, उनके नाम के आगे गाज़ी लगता है, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर साहब, तो गाज़ी जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर साहब भी अमीरुल इस्लाम थे जी जी। और उनके जो बड़े काजी थे वो भी शेखुल इस्लाम थे। तो ये सब तरह तरह के भ्रम बनाए जाते हैं कि साहब के इनके जो है वो कोई मंतव्य अलग है। मंतव्य सबका एक है, वो है शरीयत और आखिरत। आखिरत का मतलब है सारे के सारे इस्लामी मज़हब, इस्लामी सेक्ट्स और इस्लामी आपके फ़िरक़े, इनका सबका एक ही मकसद है और वो मकसद ये है कि जल्दी से जल्दी दुनिया पे कब्ज़ा करो और आखिरत को लाओ, जिससे बाकी जाके फिर बाकी टाइम पे आप जो है वो हूरों के साथ मौज कर सको। बस इतना सा एक ये आपका इनका वर्ल्ड व्यू है और इसमें सब एक हैं, मेथड्स अलग अलग हैं। तालिबान जो हैं वो देवबंदी हैं। अब हमारे यहाँ के जो भी नेता हैं, जो भी लीडरशिप है, चाहे वो कट्स अक्रॉस पार्टीज हैं, कोई भी पार्टी में कोई फ़र्क नहीं, हर एक आदमी जो है हर पार्टी वही बेवकूफ़ाना बात करती है कि साहब इस्लाम शांति का मजहब है। अरे भाई इस्लाम शांति का मजहब किधर से हो गया? इस्लाम शांति का मजहब सिर्फ उसने अपने नाम में शांति लिख ली। क्यों लिखी उसने अपने नाम में शांति? उसने नाम में आप अपने आप को जब अलग से डिस्क्राइब करते हैं तो आप तो ये नहीं कहते कि भाई ओंकार चौधरी पुरुष कहते हैं क्या?
जी जी जी। آپ وہ ایسا کام تبھی کریں گے جب آپ کو اپنے پرش ہونے میں سندیہ ہوگا یا کوئی مان لیجیے کوئی نیتا، مان لیجیے اندرا گاندھی نے کبھی یہ تو نہیں کہا کہ اندرا گاندھی مہیلا، صحیح بات. سندیہ نہیں تھا اپنے مہیلاؤں نے. تو یہ اسلام شانتی پورن ہے، اسلام شانتی پورن ہے. یہ ڈگڈگی کیوں بجائی جاتی؟ یہ ڈگڈگی اس لیے بجائی جاتی ہے کہ شانتی سے اسلام کا کوئی لینا دینا نہیں. اسلام کا ایک ہی کاریہ ہے جو بالکل اسپشٹ ہے قرآن میں، حدیث میں، سیرت رسول اللہ میں. اس کے بعد جو سارا کا سارا ان کا فقہ لٹریچر ہے. اب ہمارے یہاں حنفی فقہ چلتی ہے سنیوں کی، تو اس سارا کا سارا جو فقہ لٹریچر ہے، ان کے جو اور ڈیڈکشن کے جو میتھڈز ہیں، جس کو اجماع یا قیاس اور عرف اتیادی جس کو بھی بولتے ہیں، وہ سارے کے سارے ایک ہی طرف پوائنٹ کرتے ہیں کہ بھئی انسان کا مقصد جو ہے وہ آخرت کی اور کوچ کرنا ہے. آپ کا وشواس 3 چیزوں میں چاہیے، 2 میں نہیں، اللہ، رسول اور آخرت. آخرت کو قیامت بھی کہتے ہیں. بالکل. جس کا ان 3 میں وشواس ہے وہی سچا مسلمان ہے. تو طالبان کیا غلط کر رہے ہیں؟ میں تو ان لوگوں سے کہتا ہوں کہ طالبان کیا غلط کر رہے ہیں؟ جو طالبان کہہ رہا ہے وہی تو دیوبند کہتا ہے. آپ دیوبند کا جو بھی لٹریچر ہے وہ اٹھا کے پڑھ لیجیے. اور وہی بریلوی کہتے ہیں. بریلوی میں اور جو دیوبند میں جھگڑا تو صرف اتنا سا ہے کہ ان میں محمد صاحب کے وجود کو لے کر جھگڑا ہے، اور کوئی جھگڑا نہیں. اور جی جی. جو عرف جس کو بولتے ہیں حنفی مذہب میں، یعنی کہ لوکل کسٹم جس کو بولتے ہیں، اس کو لے کے متبھید ہے. باقی جو مول سدھانت ہے وہ تو بریلوی کے بھی وہی ہیں، دیوبندی کے بھی یہی ہیں. پھر لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ صوفی شانتی پورن ہوتے ہیں. کدھر سے شانتی پورن ہوتے ہیں؟ جتنے بڑے بڑے میسکرز ہوئے ہیں ہندوستان میں وہ سارے صوفیوں نے لیڈ کیے. آپ موپلہ لے لو، ابھی موپلہ کی 100ویں ورشگاٹھ چل رہی ہے 2021 میں، 1921 میں ہوا تھا. وہ کس نے کیا تھا؟ ابو مسلیار کون تھا؟ کنج محمد حاجی کون تھا؟ وہ دونوں قادری صوفی تھے، پیر تھے خود ہی. انہوں نے لیڈ کیا تھا اس کو. نوا خالی لے لو، وہ چشتی تھا، نظامی چشتی تھا. غلام سرور حسینی. اور آپ کلکٹا کلنگز لے لو 1946 کی، سورا وردی. وہ تو سورا وردی تو اس کا نام ہی لکھا ہوا سورا وردی، اس میں تو کہیں کو آپ کے جانے کی ضرورت ہی نہیں. حسین شہید سورا وردی. اور نقشبندیوں کا تو پورا اتہاس ہی ہے. اورنگزیب خود نقشبندی تھا. احمد سرہندی جو نقشبندی جو مجددی سلسلہ کے پرورتک ہیں نقشبندی طریقے میں، جن کو مجددی الف ثانی کہا جاتا ہے، یعنی کہ دوسری ملینیم، جو ہجری کیلنڈر کی جو دوسری ملینیم ہے اس کا رینیول، ایک بہت بڑے ریوائولسٹ. انہوں نے تو شروعات ہی اسی سے کی تھی. سب سے پہلے گرو ارجن دیو کو مروایا تھا جہانگیر سے. اکبر کے ٹائم میں چلتی نہیں تھی. اکبر کے خلاف تو پتہ نہیں انہوں نے کیا کیا لٹریچر لکھا. اور اکبر کے بعد جہانگیر پہ انہوں نے ایک طرح سے پورا اپنا قبضہ جما لیا. فتاوی عالمگیری جو ہے، پھر اس کے بعد جہانگیر کے بعد اورنگزیب، تو ان کا جو بیٹا تھا محمد معصوم، شیخ معصوم، جی جی. وہ تو شاہ جہان کے دربار کی شان تھا. اور اس کا جو بیٹا تھا سیف الدین، اس کو تو انہوں نے اورنگزیب کے ساتھ ہی رکھ دیا تھا. اور سیف الدین تو اورنگزیب کا مینٹر تھا، مارگدرشک تھا. جی. اور پھر اورنگزیب نے انہی نقشبندیوں کے انفلوئنس میں فتاوی عالمگیری کی رچنا کروائی، جو کہ اس کا سب سے بڑا پروجیکٹ تھا. اس نے نہ تو کوئی باندھ بنوایا، نہ کوئی سڑک بنوائی، نہ کوئی یونیورسٹی بنوائی، نہ کوئی انفراسٹرکچر بنوایا. اس نے جو سب سے بڑا خرچہ کیا، ایک تو مراٹھوں کے ساتھ لڑائی کرنے میں، اور دوسرا یہ آپ کا فتاوی عالمگیری بنانے میں، جس میں کوئی 450 اسکالرس عربیہ سے، پرشیا سے سب بنائے، بلا کے کرے گئے. اور جو ان کے جو
کرنے والے تھے سب نقشبندی تھے. تو یہ تو آپ کے جو 4 صوفی طریقے ہیں ان کا میں نے آپ کو حال سنا دیا. پھر اس کے بعد جی جو جی آتے ہیں آپ شاہ ولی اللہ وغیرہ جو بعد میں آپ کے وہابی انفلوئنس پہ آ کے جن کے انفلوئنس پہ آ کے بعد میں یہ ڈویژن ہوا دیوبند اور بریلوی والا, بریلوی کے بیچ میں. یہ 1825 کے آس پاس کی بات ہے. تو ان میں فرق کیا ہے؟ دیوبندی بریلوی میں تو صرف محمد صاحب کے وجود کے لے فرق ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ صاحب کہ محمد صاحب انسان کامل تھے, صرف ہی واز اے گریٹ پرسن. اور ان کا کہنا ہے کہ وہ نور اللہ تھے, نور اللہ تھے, نور تھے, اللہ کا نور تھے, مطلب وہ ڈیوائن تھے, دیوی شکتیاں. دیوبند کہتے ہیں نہیں, دیوی نہیں تھے, انسان تھے. تو اس کو لے کے جھگڑا ہے ان کا. تو اس جھگڑے سے باقی دنیا کا کیا واسطہ؟ اس لیے یدی آپ دیوبند کو شانتی پورن مانتے ہیں تو معاف کیجئے گا, آپ کو طالبان کو ٹیررسٹ کہنے کا کوئی حق نہیں. یہ میرا اوپننگ سٹیٹمنٹ. یہ طالبان استتو میں کیسے آئے؟ مطلب طالب سے طالبان بنا ہے, اور طالب ہیں تو کیا یہی طالب دینے کے لیے, یہی شکشا دینے کے لیے یہ سکریہ ہوئے, اور مضبوط کب ہوئے سنجے جی؟ یہ اتنے طاقتور کیسے ہو گئے کہ پوری سرکار نے ہی سرنڈر کر دیا ان کے سامنے؟ یہ تو دیکھیں, یہ تو امریکہ کی مورکھتا ہے. سبھی لوگ جتنے بھی جو سمجھتے ہیں وہ سب کہہ رہے ہیں کہ بھائی یار آپ غلط لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہو, آپ کا ٹارگٹ ہی غلط ہے. یہ ویسے تو پوری دنیا کی, خاص طور سے ویسٹ کی سمسیا بہت بڑی ہے یہ, کہ ان کا ٹارگٹ ہمیشہ ٹیررسٹ ہوتا ہے, ٹیررزم نہیں ہوتا ہے. جی جی. جو ٹیررزم کی روٹ ہے, جو ٹیچنگز ہیں, ان پر یہ کبھی ٹارگٹ نہیں کرتے. یہ ٹیررسٹ کے اوپر ٹارگٹ کرتے رہتے ہیں. تو ٹیررسٹ پہ ٹارگٹ کر کے کیا ہوگا یدی آپ جو اس کے مول میں ہے اس کو آپ ٹارگٹ نہیں کرتے؟ اب طالب کا مطلب کیا ہے؟ وہ طالب اسلام ہے, وہ طالب دین ہے, وہ مطلب وہ اسٹوڈنٹ آف ریلیجن ہے, یعنی اسٹوڈنٹ آف اسلام ہے وہ. جی جی. تو جو طالب دین ہے وہ تو وہی کام کرے گا نا جو اس کو دین سکھائے گا. یہ کہنا کہ صاحب کہ نہیں یہ ان کا دین جو ہے یہ کچھ الگ طرح کا ہے, اور سعودیوں کا کچھ الگ طرح کا ہے, پاکستانی ملوں کا کچھ الگ طرح کا ہے, یہ سب بیکار کی بات ہے. یہ جو اسلامک بردرہڈ ہے, جو سب سے بڑا پوری دنیا میں اسلام کو پھیلانے والا, اور جس کو ہمارے ٹرمپ جو تھے وہ ریڈیکل اسلام کہتے تھے, تو میں ان سے کئی بار ڈفر کرتا تھا, کہتے ہیں کہ دیر از نتھنگ لائک ریڈیکل ماڈریٹ اسلام, اسلام از ون. پرابلم میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پرابلم مسلم میں نہیں ہے, کیونکہ مسلم جو ہے وہ ہماری آپ کی طرح کا, جیسے ہم انسان ہیں ویسے وہ انسان. تو پرابلم تب آتی ہے جب آئیڈیالوجی آ جاتی ہے. تو پرابلم از ان اسلام, پرابلم از ناٹ ان مسلمان. یہ کوئی سمجھنے کو تیار نہیں. ہر ایک آدمی اپنے پولیٹیکلی کریکٹ نریٹو چاہتا ہے. اس کو جو ہے 9/11 کے حملے کے بعد بھی جارج بش صاحب جو ہے وہ مسجد میں جا کے کہتے ہیں کہ ٹیرر ہیز نو ریلیجن. دیٹ از کمپلیٹ نان سینس. ٹیرر may have no religion, but there is a religion that preaches terror. بالکل اب صحیح. ان کی کتابیں پڑھ, میں کہتا ہوں آپ کچھ مت کرو نا, ان کی کتابیں پڑھ کے دیکھ لو نا کیا لکھا ہے اس میں. ہم سے آپ سے اس کو کہلانے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم کوئی انٹرپریٹیشن تھوڑی کر رہے ہیں. آپ تو پڑھ دو. آپ قرآن کی کوئی بھی پرامانک تفسیر پڑھ لیجئے. ابن کاثر کی مانی جاتی سب سے بڑی تفسیر, اس کو پڑھ لیجئے. آپ کو کسی ہندوستانی کی پڑھنا چاہتے ہیں تو ابو العلا مودودی کی پڑھ لیجئے, بالکل پرامانک تفسیر ہے. پھر جو ہمارے بھائی لوگ ہیں وہ جب ہمارے ملا مولوی جو اشراف ملا مولانا جو کلاس ہے, AMM کلاس جس کو میں بولتا ہوں, یہ دنیا کا سب سے شاطر کلاس ہے. اور یہ جو اسلام کا جو انتم ادیشیہ ہے, یعنی کہ آخرت, اس کو ایسے اس کو شوگر کوٹ کر کے اور اس کو چھپا کے چلتا ہے, لیکن اپنے ٹارگٹ سے کبھی نہیں بھٹکتا.
ہندوستان میں اس کا ٹارگٹ ہندوستان کا پورن اسلامیکرن کرنا ہے. یہ پاکستان کے سمے میں بھی تھا. پاکستان کے سمے میں آپ کو بتاتا ہوں میں, آپ نے پوچھا نا کہ طالبان کیسے پاورفل ہو گیا, جی جی تو طالبان کوئی اپنے آپ پاورفل نہیں ہوا, اس کو تو یہی جو مینٹالٹی ہے پاکستان کی اس نے فیڈ کیا. پاکستان اور آئی ایس آئی نے اس کو بلایا. ویسے میں نے آپ کو کہا کہ سب لوگ کہتے رہے امریکہ کو کہ ارے بھائی روٹ پہ جاؤ, کہاں سے ہو رہا ہے اس کو دیکھو, لیکن نہیں, وہ ٹیررسٹ پہ لگے رہے, وہ طالبان کو ٹارگٹ کرتے رہے. ارے آپ کسی پیڑ کے ٹہنیوں کو کاٹ کے پیڑ کو سماپت کر سکتے ہیں کیا؟ تو پیڑ کی جڑ میں جانا پڑے گا. جڑ پاکستان اور آئی ایس آئی ہے اس کی, طالبان کی. اب جیسے میں نے بھی آپ کو کہا کہ ملا عمر جو ہے, عمر, وہ دیوبند کا گریجویٹ ہے. آپ کے کشمیر میں جتنا بھی ریڈیکلائزیشن ہوا, دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ جب ہم کہتے ہیں نا صاحب پیسفل ہے, تو وہ پیسفل تب تک ہے جب تک وہ نام کے مسلمان ہیں. جیسے ہی ان کو اسلام کا گیان کرایا جاتا ہے تو وہ اپنے اصلی روپ میں آ جاتے ہیں. یہ کام کشمیر میں دیوبندیوں نے کیا, یہ کام پوری دنیا میں دیوبندی کر رہے ہیں. آپ ان کی جو کتاب ہے جو پڑھاتے ہیں, جو حنفی مذہب کی جو سب سے بڑی کتاب ہے, اس کو بولتے ہیں الہدایہ. ہدایہ مطلب ہدایت, گائیڈنس, مارگ درشن. تو امیزون پہ اویلیبل ہے آپ کا, انگلش ورژن تو اویلیبل ہے, کوئی بھی منگا کے پڑھ سکتا ہے. اور مارغینانی اس کا جو ہے, اس کے رچیتا تھے, 9th سینچری میں لکھی انہوں نے یہ کتاب الہدایہ. اس کی بہت ساری تفسیریں اویلیبل ہیں, مطلب انٹرنیٹ پہ بہت آسانی سے اویلیبل ہے. جی جی شائبانی کی جو ہے اس کے ایک ہوتا ہے سیر, ایک ڈاکٹرن ہوتا ہے. سیر کا مطلب ریلیشنز ود نان مسلمس. تو وہ سیر کا شائبانی کی کتاب ہے, آپ کو مل جائے گی, آپ جائیں گے گوگل پہ تو دیکھ لیں گے. آپ دیکھ لیجئے بھائی کیا کہتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ کافر کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا چاہیے. تو وہ دیوبند میں بھی پڑھائی جاتی, ہدایہ میں پڑھائی جاتی, فتاوی عالمگیری میں پڑھائی جاتی جو بریلوی پڑھتے ہیں. تو جب ان کو سب کو یہ جب پڑھایا جاتا ہے تو کام تو وہی کر رہے ہیں نا جو پڑھایا جاتا ہے. اس پڑھائی کے اوپر کیا روک لگائی, کس نے لگائی؟ کیا امریکی سرکار نے لگائی یا بھارتی سرکار نے لگائی؟ مطلب آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے دیوبند میں, بریلی میں آپ کے ہی خلاف یہ پڑھایا جا رہا ہے کہ کافر اگر آپ کے دعوت دین نہیں مانے, دعوت کا مطلب ہوتا ہے دین کی دعوت, یعنی کہ انویٹیشن ٹو ایکسیپٹ اسلام, کہ اگر وہ انویٹیشن نہیں مانا جائے تو وہ مجرم ہے اور وہ ظالم ہے, اور اس کے بعد اس سے جنگ کرنا واجب ہے, اور اس جنگ کو جہاد کہتے ہیں. ہدایہ جو دیوبند سے چھپتا ہے اس میں صاف صاف جہاد کی پریبھاشا لکھی ہوئی ہے کہ جہاد دین حق کی اور بلانے اور اس سے انکار کرنے والے سے جنگ کرنے کو کہتے ہیں. اب یہ کھلے عام پڑھایا جا رہا ہے, دیوبند بھی پڑھا رہا ہے, بریلی بھی پڑھا رہا ہے. 80% بریلوی ہیں. وہ بریلوی کون ہے؟ بریلوی جو ہے وہ صوفی ہیں, سارے کے سارے صوفیوں کا ایک سنگٹھن ہے بریلوی. تو دیوبند بھی وہی پڑھا رہا ہے, بریلوی بھی وہی پڑھا رہا ہے, طالبان بھی وہی پڑھا رہا ہے. یہ تو صرف اتنا سا ہے کہ یہاں ان کے پاس وہ استھتیاں نہیں ہیں. جس دن ان کے پاس استھتیاں ہو جائیں گی یہ بھی وہی کریں گے. ان کے پاس بھی اورنگزیب ہتھیار دکھائی دینے لگیں گے. اورنگزیب بھی یہی کرتا تھا, یہی کام اورنگزیب کرتا تھا, جس کو یہ بھائی لوگ جو ہے ولی کہتے ہیں, کہتے ہیں ہمارے ولی ہیں.
वली का दर्जा जो है वो बिल्कुल आपके रसूल के बाद का होता है, यानी डिवाइन फ्रेंड जिसको बोलते हैं। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि तालिबान एक सोच है, जहाँ उसको एक वातावरण और बीज, खाद, पानी मिल जाता है, वहाँ वो प्रस्फुटित हो जाता है, जैसे अफगानिस्तान में है। और जहाँ उसको बीज, खाद इत्यादि पूरी तरह से नहीं मिल पाता है, वहाँ वो ढके छुपे रूप में रहता है। यही बीज, खाद जब इसको बंगाल में मिल जाता है तो वहाँ उस तरह से हरकतें करने लगता है, कश्मीर में मिल जाता है तो वैसे करता है, केरल के कुछ क्षेत्रों में मिल जाता है तो वैसे करता है। जब योगी जी आ जाते हैं उत्तर प्रदेश में, तब वो बुर्का पहन लेता है, और जब मुलायम सिंह आ जाते हैं तो उसको उतार देता है। तो यदि आपको तालिबान से लड़ना है तो आपको तालिबानी सोच से लड़ना पड़ेगा, और वो तालिबानी सोच पनपता है देवबंद से। यदि वो देवबंद से पनपता है तो मुझे भारत सरकार से पूछना पड़ेगा, आपको भारत सरकार से पूछना पड़ेगा, हम सबको भारत सरकार से पूछना पड़ेगा कि जो देवबंद में पढ़ाई हो रही है, और कुछ न करें तो हमें बता दें क्या पढ़ाई हो रही है, कम से कम हम सावधान हो जाएं। आपकी यदि हिम्मत नहीं है कि आप उनको रोक पाएँ या कुछ और कर पाएँ, तो आप हमें कम से कम ये जानकारी दे दें कि भाई उनके सिलेबस में क्या-क्या पढ़ाया जा रहा है, इससे हम सावधान हो जाएँ। यही अटेम्प्ट हम कर रहे हैं। जब हम फतावा आलमगीरी का हिंदी में अनुवाद करा रहे हैं, तो उसका उद्देश्य यही है, ये काम सरकारों को करना चाहिए था। लेकिन नहीं, अब देखिए आपके फतावा आलमगीरी मोहम्मडन लॉ था भारतवर्ष में 200 साल तक, और आज भी कोर्ट्स में उपयोग होता है उसका। जब भी कोई विवाद का विषय होता है तो वही प्रिवी काउंसिल के रूलिंग्स कोर्ट होती हैं एज प्रेसिडेंट, जो मोहम्मडन लॉ एज मोहम्मडन लॉ अंग्रेज़ों ने बनाई हुई है, वो ही आज भी चलती है। लेकिन आप जरा शातिरपना देखिए कि उसका अंग्रेजी में भी ट्रांसलेशन अवेलेबल नहीं है। सिर्फ एक किताब है, किताबुल ज़कात, उसका उपलब्ध है। टोटल 73 बुक्स हैं, 73 बुक्स हैं 10 वॉल्यूम में। जानबूझ करके ऐसे किया गया। उर्दू में है और किसी में नहीं थी। अब बांग्लादेश जब बना तो बांग्लादेश वालों ने बंगाली में कर लिया उसका ट्रांसलेशन, वरना न अंग्रेजी में है न हिंदी में है। और भी जिनके ऊपर इनका जो है वो गायब कर दी गई किताबें बहुत सारी, तो जो दुरुल मुख्तार जैसी एक किताब है जो इनके यहाँ बहुत इम्पोर्टेंट है। मतलब ऐसी ऐसी विभत्स चीज़ें हैं, आप कहेंगे कि साहब कि ये कैसे आप कह सकते हैं कि साहब ने, कल किसी ने कहा, हमारे एक जज साहब को रिटायर हुए पंकज नकवी साहब हैं, इलाहाबाद हाई जी कोर्ट जी। के, उन्होंने कहा कि साहब कि एक अच्छे मुसलमान के लिए और एक अच्छे हिंदू बनने के लिए इंसान बनना, पहले एक अच्छा इंसान होना आवश्यक। ये तो बिल्कुल गैर इस्लामी बात कर रहे हैं। इस्लाम तो स्पष्ट लिखा है कि गैर मुस्लिम तो इंसान होता ही नहीं। अब कुरान की सूरत है 25वीं सूरत की 44वीं आयत है, कहती है कि जो काफिर है वो तो चौपाए की तरह होता है, जानवर की तरह, जानवर की तरह होता है, तो वो तो इंसान मानते ही नहीं। अच्छा, ये बड़े बड़े लोग, मतलब मैंने तो एक बार सुना है, इसे बदमाश है ये, इसका अल जजीरा का मेहंदी उल हसन, मुझको तो ब्लॉक कर दिया इसने ट्विटर पे कि मैंने उससे ये सवाल पूछ लिया। वो ऑन रिकॉर्ड है, नॉन बिलीवर इज लाइक कैटल। मैंने उनको पूछा तूने कहा था क्या, क्योंकि एक बार हमारी राम माधव जी गए, राम माधव जी की उसने धुनाई कर दी पूरी तरह से। तो आई वाज सरप्राइज, मैंने कहा इस जैसे मूर्ख को अगर राम माधव जी टैकल नहीं कर पाए तो फिर तो मुझे हमें सोचना पड़ेगा कि भाई ये कैसे, किस तरह के थिंकर्स हैं हमारे पास, जिनको आप यदि किसी इस्लामी से बात करने जा रहे हैं तो आप अपॉलोजेटिक होके जाएंगे तो आपको पीट देगा। बिल्कुल सही है। आपको जब वो तो जानबूझ के एग्रेशन करता है आपके साथ में, और आप जो है सोचते हैं
ये राम माधव जी का एक और भी किस्सा है, इन्होंने ऐसे ही किया था कोनराड एल्स्ट के साथ में। जैसा वो इस्लाम के बारे में कोनराड एल्स्ट को कहा कि आप ये इस्लाम के बारे में बोल दीजिए, उन्होंने कहा मुझसे मत बुलवाइए, मुझसे झूठ नहीं बोला जाएगा। और आपके ऑडियंस में जो है वो अरब से और पर्शिया से यहाँ आए सब ये डिप्लोमेट्स वगैरह बैठे हुए हैं, प्रॉब्लम हो जाएगी, आप रहने दीजिए, मैं झूठ बोल नहीं सकता, लप्पो चप्पो कर नहीं सकता मैं, और मैं किसी दूसरा टॉपिक पे बोल देता। तो उन्होंने इंसिस्ट किया कि नहीं नहीं आप बोलिए, तो भी वो उनसे बुलवा दिया उन्होंने। तो उन्होंने साफ साफ कह दिया कि भाई ये जो भी टेरर हो रहा है, जो भी आजकल तालिबान कर रहा है या कुछ और भी कर रहा है, ये जो भी कुछ हो रहा है, तो कोनराड एल्स्ट ने कहा कि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो सुन्नत नहीं है। मतलब कि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो प्रॉफिट ने अपने जीवन काल में नहीं किया हो, वो सुन्नत है। तो इसलिए वो जो कुछ भी कर रहे हैं वो एक ट्रू मुस्लिम की तरह कर रहे हैं। आप सुन्नत को टच नहीं करेंगे, आप शरीयत को टच नहीं करेंगे, आप कहेंगे इस्लाम इज रिलीजन ऑफ पीस, तालिबान को गाली देंगे। जी मैं जी तो जी। तालिबान के साथ हूं भाई, दे आर ट्रू मुस्लिम्स। उनमें कोई ढोंग नहीं है। सही है। दूसरे, ये पाकिस्तान को क्या लग रहा है कि जो कुछ अफगानिस्तान में हो रहा है वो इनके यहाँ नहीं होगा? बिल्कुल होगा, ये तो बिल्कुल होगा, लेकिन क्या है कि ये सोचते हैं कि ये अगर उससे इनको कोई फर्क नहीं पड़ता एलीट को, क्योंकि एलीट को तो सऊदी अरेबिया में भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो यहाँ सारा का सारा सिस्टम ये है कि जो अमीरुल इस्लाम है या जो अमीर उमरा है, जो आलिम उलमा है, उनका स्टेटस तो अलग है, और उनको तो बहुत मज़ा आएगा अगर यहाँ शरीयत लागू हो जाए, तो बाकी जितने भी हैं वो सब उनके अंगूठे के नीचे रहेंगे, डेमोक्रेसी फेमोक्रेसी सब चली जाएगी। उनका कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लीजिए ना, कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है पाकिस्तान का। इसीलिए तो ये टीटीपी वाले और ये तालिबान खुद कहते हैं कि भाई ये पाकिस्तान गलत कर रहा है। एक तरफ तो आपने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में लिख रखा है, कॉन्स्टिट्यूशन जो ओपन करता है इनका पाकिस्तान का, वो ये कहता है, अच्छा ये इस्लामिक कॉन्सेप्ट है इसलिए कोई गलत भी नहीं कहता क्योंकि इस्लामिक रिपब्लिक है, वो ये कहता है कि the sovereignty of the universe belongs to Allah alone। तो वो सॉवरेनिटी जो है, जिससे हमारे यहाँ कहते हैं ना कि ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल वाला, तो वी द पीपल ऑफ इंडिया, ना ना ना, ये वहाँ संभव नहीं है। वो सॉवरेनिटी जो है वो अल्लाह के पास है, और ये बाकी जितने भी बैठे हैं अल्लाह के बिहाफ पे जो बैठे हुए हैं, उनको ही हक है ये इंटरप्रेट करने का कि भाई अल्लाह क्या चाहता है, रसूल क्या चाहते थे। तो ये उसके इंटरप्रेटर बन के, उनकी एजेंसी बन के, उनके एजेंट बन के, और ये राज करेंगे, तो इनको तो कोई समस्या है नहीं। तो यहाँ अगर पाकिस्तान में भी शरीयत लागू हो जाएगी, और काफ़ी कुछ तो उन्होंने लागू कर रखी है, ये जो इनकी जो हिदाया में जो है वो किताबुल हुदूद जिसको बोलते हैं, वो द बुक ऑफ पनिशमेंट्स, तो वो बुक ऑफ पनिशमेंट्स तो काफ़ी कुछ तो इन्होंने लागू कर रखी है यहाँ पर शरीयत के आपके हिसाब से। ब्लास्फेमी लॉ इन्होंने लागू कर रखा है, 295 हमारे यहाँ तो जो इंडियन पीनल कोड है वही पाकिस्तान पीनल कोड है, तो हमारे यहाँ तो 295A है, उनके यहाँ 295B भी है, 295C भी है। 295B जनरल ब्लास्फेमी है, और 295C एक और बनाया है जिसमें ख़ास तौर से प्रॉफिट के अगेंस्ट में जो ब्लास्फेमी है वो है, जिसमें तो पक्का आपको डेथ पनिशमेंट है। तो पाकिस्तान में जब आएगा तो हमारी जो पाकिस्तान की महिलाएं हैं उनको समस्या होगी, और पाकिस्तान की जो एलीट क्लास है उसकी महिलाएं काफ़ी पावरफुल हैं, उनको समस्या होगी। जैसे हमारे यहाँ की बातचीत आती है, मैं पूछता हूँ, आरजू काजमी जी आती हैं तो मैं पूछता हूँ भाई आप क्या करेंगी शरीयत लागू हो जाएगी तो। सही है।
تو پھر ٹی وی پہ تو آ نہیں سکتی گٹی، اور آپ کو تو برقع نقاب پہن کے گھومنا پڑے گا. تو کہہ رہی تھی کہ میں نے وہ شٹل کاک والے برقعے جو ہیں وہ بنوا لیے. تو آپ یہ دیکھیے، پیو ریسرچ فاؤنڈیشن، آپ نے سنا ہوگا پیو ریسرچ فاؤنڈیشن، یہ جی جی ریلیجس میٹرز پہ کافی کرتی رہتی ہے. تو اس نے 2017 میں ایک شریعت کے اوپر ایک سروے کیا. ابھی کل بھی میں بول رہا تھا، کہاں بول رہا تھا، شاید ان کے آرزو جی کے پروگرام میں، کہ کہا کہ بھائی سمسیا کیا ہے. وہ پیو ریسرچ فاؤنڈیشن نے جب سروے کیا تو اس میں 99% افغانستان کے جن میں سروے کیا گیا اس میں سے 99% نے کہا کہ ہم شریعت چاہتے ہیں. ارے تو شریعت مل گئی. پاکستان میں 84% نے کہا، بنگلہ دیش میں 82% نے کہا. او ہو. تو بھائی شریعت ملنے سے 99% کو تو سمسیا ہے نہیں. ہاں ان کو تو سمسیا ہونی نہیں چاہیے، کیوں بھاگ رہے ہیں وہ؟ اب ہم مان لیں اگر کہ بھائی تھوڑا بہت غلط سلط رہا ہوگا کوئی، تو 99 مان لو. تو جب ان کو سمسیا نہیں ہے تو 2-4% کو سمسیا ہے تو ہوتی رہے. تو اس لیے کیوں یہ چارہ پورا ورلڈ میڈیا جو ہے یہ ہائے توبہ کر رہا ہے؟ ان کو شریعت چاہتی تھی، ان کو شریعت چاہیے تھی، ان کو شریعت مل گئی. اب اس کو شریعت چھوڑ کے جو لوگ بھاگنا چاہتے ہیں، تو میں نے کہا بھائی جو شریعت چھوڑ کے بھاگنا چاہتے ہیں وہ تو پھر مسلمان نہیں ہیں، ان کو اسلام چھوڑ دینا چاہیے، اس کے بعد جائیں وہ باہر جہاں بھی جانا ہے ان کو. کیونکہ پورا افغانستان شریعت چاہتا ہے، پورا پاکستان 84% شریعت چاہتا ہے. تو اس لیے اس کے بعد یدی وہ یہ کہہ کے چڑھ کے بھاگتے ہیں کہ صاحب کہ یہاں پر اتیاچار ہو رہے ہیں، تو پھر یہ تو غلط بات ہے. میں تو اس کا سمرتھن نہیں کرتا. یدی آپ نے شریعت مانگی ہے تو آپ کو شرعی نظام میں رہنا چاہیے. اسی لیے میں ہمارے بھارتیوں کو جو بہت سارے جو ہیں نا ہمارے مسلم وہ شریعت چلاتے رہتے ہیں، ہم کہتے ہیں بھائی تم کو شریعت چاہیے تو تم شرعی نظام میں جاؤ. ہاں نہیں، اب تو اچھا موقع ہے، بہت اچھا افغانستان موقع چلے ہے. جانا چاہیے. اب افغانستان، ارے صاحب مولانا ابوالکلام آزاد نے تو پہلے کال بھی کی تھی نا، انہوں نے تو کہا تھا کہ صاحب کی سب کو افغانستان چلے جانا چاہیے کیونکہ ہندوستان ہے دارالحرب ہے. آج بھی دارالحرب ہے بھائی، دارالحرب ہے. یہاں پہ شرک ہوتا ہے، سب سے بڑا گناہ ہے اسلام میں. تو جہاں شرک ہوتا ہے اتنا اوپنلی، یہاں 85% جنتا شرک کرتی ہے، تو یہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ان کو ترنت چلے جانا چاہیے. یہ جو بھی یہاں کر رہے ہیں اور یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور دارالحرب میں نہیں جا رہے، یہ سچے مسلمان نہیں ہیں. میں ان کو سچا مسلمان نہیں مانتا. سچا مسلمان تو طالبان والا ہے جو وہاں رکا ہوا ہے. اور یہ کیا ہوا ہے کہ مسلم دیش ہے، مسلم ہی بھاگ رہے ہیں چھوڑ کر کے، اور جو باقی مسلم دیش ہیں وہ ان کو لینے کو تیار نہیں ہیں، اپنی سرحدیں بند کر دی ہیں، سیل کر دی ہیں. امت کی ایسی تیسی. ویسے تو امت ہے لیکن جب اس طرح کی سچویشن آ جاتی ہے تو امت ختم ہو جاتی ہے. اسی لیے میں نے آج کال دی ہے. میں نے کہا بھائی آپ اپنے کانشنس کو سوچیں کہ جہاں شریعت کا نظام ہے وہاں سے آپ بھاگ رہے ہیں، اور جو دوسرے آپ کے امت والے ہیں وہ آپ کو انٹر نہیں ہونے دے رہے، تو پھر آپ اسلام میں کیوں ہیں؟ اور امت کی بات کریں، میری کتاب میں تو میں نے مولانا ابوالکلام آزاد کو کوٹ کیا. وہ تو امت کے اتنے بڑے حامی تھے کہ انہوں نے کہا تھا کہ بھائی ایسا ہے کہ اگر ترکی میں کسی سپاہی کے پیر میں کانٹا لگ جائے تو اگر ہندوستان میں ایک اس کے بھائی کے ہردے میں پیڑا نہ ہو اس کی، اور ہردے میں اس کے کانٹا نہ چبھے، تو پھر امت بیکار ہے. امت کا مطلب یہ ہے، اس طرح کی یونٹی ہونی چاہیے امت میں. یہاں آپ کو ان کی بات ہی نہیں سن رہا. مہاتما گاندھی نے تو سن لی، نہرو جی نے تو سن لی، لیکن جو اسلامی نظام ہے وہ نہیں سن رہے. کتنی غضب کی بات ہے.
ये मुनव्वर राणा को कब भिजवा रहे हैं अफगानिस्तान? कल आपने एक प्रोग्राम भी किया था उस पे, और किसी ने कहा है कि आपने लखनवी अंदाज में कोई टिप्पणी की थी, उसको जरा दोहरा दीजिए। मैंने टिप्पणी तो बहुत सारी की थी, कौन सी की थी टिप्पणी मुझे याद नहीं है। कुछ याद दिलाए तो दोहरा दूं। पता नहीं, अभी मैं एक मैसेज देख रहा था किसी का, तो उसने जो है मुनव्वर राणा, ये वाला है। संजय जी, आपने कल एक कार्यक्रम में मुनव्वर राणा को लखनवी अंदाज में जो संबोधन किया, यदि संभव हो तो दोहरा दीजिए। देखिए मुझे याद नहीं है, क्योंकि मैं सारे प्रोग्राम करता हूँ एक्सटेम्पोर, स्क्रिप्ट नहीं लिखता पहले, तो जो उस वक्त जो निकला होगा वो निकल गया होगा। अगर याद दिलाए तो वापस याद आ सकता है। हाँ हाँ। तो हमारे मुनव्वर राणा तो साहब तो पुराने शौकीन हैं, उनकी क्या बात करें मुनव्वर राणा जी की। जब जाते हैं कराची में तब तो मुहाजिरों की बात करते हैं कि हम वो दरिया छोड़ आए हैं और हम वो मौका छोड़ आए हैं, और जो तुम्हारे पास है कुछ जो भी उससे ज़्यादा हम छोड़ आए, इस तरह की बातें करते रहे। और जब यहाँ आते हैं सब कहते हैं कि नहीं साहब तालिबान, वैसे मैं उससे ना इत्तेफाकी नहीं रखता, मैं भी वही कह रहा हूँ कि जो तालिबान कर रहा है वो शरीयत के मुताबिक बिल्कुल सही कर रहा है। ये आप लोग इसमें बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। मैं इस मामले में मुनव्वर राणा के साथ वो झूठ नहीं बोल रहा। देखो मुनव्वर राणा झूठ नहीं बोलता, जाकिर नायक झूठ नहीं बोलता, ये जो हमारे जो लपेट लपेट के बोलते हैं ना, ये सब झूठे हैं एक नंबर के। हाँ नहीं, ये पक्के मुसलमान है। ये जो झूठे मुसलमान है। मुनव्वर राणा पक्का मुसलमान है, वही तालिबान वही। पक्के मुसलमान है, देवबंद वाले पक्के मुसलमान है। हालांकि देवबंद वाले भी सीख गए, जब बाहर आते हैं ना तो लपेट लपेट के बोलते हैं। आप ये देखिए, देवबंद और बरेलवी पार्टीशन की बात बताऊं आपको, तो आपको जानकर आश्चर्य होगा कि हुसैन मोहम्मद मदनी जो उस वक्त देवबंद के आला थे, चीफ थे, उन्होंने कहा कि साहब हम पार्टीशन को अपोज करते हैं और हम कौमियत मुत्तहिदा के हामी हैं। और बरेलवियों ने कहा कि नहीं, कौमियत मुत्तहिदा नहीं हो सकती, इस्लाम में काफिरों के साथ कोई इत्तेहाद नहीं हो सकता, तो ये जो यहाँ भी है वो कौमियत जुदा गाना है, सेपरेट नेशन। तो इनकी फिर एक कॉन्फ्रेंस होती है दिल्ली में 1945 में होती है, 1945 में, जिसमें हुसैन अहमद मदनी और सामने वाले जो थे आपके बरेलवी वाले, वो दोनों साथ इकट्ठे होते हैं। और वहाँ पे हुसैन अहमद मदनी कहते हैं कि हमारा और आपका जो लक्ष्य है वो एक ही है, हमारा भी लक्ष्य वही है, आप भी चाहते हैं कि बर्रे सगीर में पूरी तरह से दीन की रोशनी हो, और आप भी चाहते हैं कि बर्रे सगीर में पूरी तरह से दीन की रोशनी हो, तो हमारे आपका जो है वो तसव्वुर एक ही है। तो आप ये समझिए कि स्ट्रैटेजी एक ही है, टैक्टिक्स अलग अलग है। उनका कहना था कि नहीं, हम चूँकि वो मोहम्मद साहब के ज़्यादा हामी रहते हैं ना, तो मोहम्मद साहब को डिवाइन मानते हैं बरेलवी वाले, तो उनका नहीं, हम तो सुन्नत के हिसाब से जाएंगे और हम हिजरत करेंगे, हिजरत करके पाकिस्तान बनाएंगे, वो हमारा नया मदीना होगा, उस नए मदीने में हम अपनी ताकत जो है उसको बढ़ाएंगे, और ताकत बढ़ा के हम वापस जो ये दिल्ली वाला मक्का है इसके ऊपर हम वापस काबिज होंगे। अरे वाह। हाँ, ये तो ये बरेलवी का था। और इन्होंने कहा हमारे देवबंदियों ने कि नहीं नहीं, ये ठीक नहीं है, क्योंकि अगर बीच में एक दीवार खिंच गई तो फिर बाकी हिंदुस्तान को पूरी तरह से दीन की रोशनी में ला पाना मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा। और अभी तो इस तरह से, जिस तरह से देखते थे गांधी जी की तरफ, जितने कमज़ोर आदमी थे वो, तो उनसे उनको बड़ी रुचि रहती थी कि ये रहेंगे तो हम पूरे इसको बड़े आसानी से इस्लामाइज कर देंगे।
مجھے آج تھوڑا جلدی نکلنا پڑے گا کیونکہ 5 بجے میرا پروگرام لگا ہوا ہے. اچھا اچھا تو اچھا. اس لیے میرے خیال سے کوشچنس لے تو لیں. آخر میں خالی ایک سوال میں اور پوچھ لیتا ہوں. کوشچنس تو ابھی ایسے کچھ خاص ابھی آئے نہیں ہیں. ایک سوال یہ ہے کہ خطرہ تو بھارت کے لیے بھی ہے جو افغانستان میں ہوا ہے, اور مسعود اظہر کا ایک کوئی بیان بھی آ گیا ہے. وہ نئے سرے سے اتساہت ہے کہ تیاری کرو. آپ مسعود اظہر کی بات کر رہے ہیں, محبوبہ مفتی کا بیان آ گیا. ہاں, آج محبوبہ مفتی کا بیان بھی آ گیا کہ ہم اگر محبوبہ مفتی کا دیکھ لو وہاں کیا ہوا, یہاں بھی دیر نہیں بالکل لگے گی. بات بالکل بھائی, بالکل. اس کو یہ نہیں تو پتا کہ یہاں جو لڑائی ہوگی وہ آپس میں 2 اسلامی سیناؤں میں نہیں ہوگی, کیونکہ جب آپس میں جب اسلامی سیناؤں میں لڑائیاں ہوتی ہیں تب اس میں جو بھی امیر الاسلام جس لیے مان لیا جاتا ہے اس کو ساری سرنڈر کر دیتی ہے. یہ تو بہت پرانے قصے ہیں. یہ میں نے ایک پروگرام کیا تھا, اس میں سارے ڈیٹیلز دیے تھے کہ کس طرح سے. اسی لیے آپ ہمارے مہاراجا جموں کشمیر کی سیناؤں کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا. جب پاکستان والوں نے حملہ کیا تھا تو ان کی جتنی بھی مسلم ٹکڑیاں تھیں وہ سب اپنے ساتھیوں کو رات میں مار کے اور پاکستان کی طرف چلی گئی. کم سے کم 3 قصے اس طرح کے ہوئے تھے, 3 نہیں بلکہ 4, اور چھوٹے چھوٹے اس میں تو لگاتار ہوتے رہے. تو ان لوگوں کو غلط فہمی نہیں پالنی چاہیے. نہیں, ان لوگوں کو میں تو کہتا ہوں بھائی آپ پہلے اسلام, اصلی اسلام کیا ہے اس کو آپ سمجھو. آپ سمجھ جاؤ گے تو اپنے آپ راستے نکل آئیں گے اس کو ٹیکل کرنے کے. اور یہ اپنے زبردستی جو ہے اپنے آپ کو مورکھ بناتے رہو اور یہ کہتے رہو کہ نہیں صاحب ہم ان کو ایسے کر لیں گے تو ایسا ہو جائے گا. یہ سب نہیں ہوتا ہے بھائی. آپ پورا کا پورا چاہے آپ ڈاکٹرن پڑھ لو اور چاہے بیہیویئر سے اس کو ریلیٹ کر کے دیکھ لو, اب چیزیں بالکل اسپشٹ ہے. کوئی کسی طرح کا کنفیوژن ہے ہی نہیں. کہیں کوئی بھی سمجھدار آدمی ہے وہ دیکھے گا, وہ اس کو کہیں کنفیوژن کا کوئی اسکوپ ہی نہیں. آپ زبردستی اپنے آپ کو مورکھ بناتے رہو, زبردستی بھرم میں پڑھتے رہو تو بات الگ. ایک شرد مصرا ہے, انہوں نے سورہ نساء اور 97 also suggest moving to migrate at those places where شریعت ہاں بالکل بالکل. applicable. تو ہم کو ان کو انکریج کرنا چاہیے کہ بھائی جہاں شریعت لاگو وہاں ترنت جائیے آپ. ہم الٹا بجائے ادھر سے ادھر فلائٹ لانے کے ادھر سے ادھر کی فلائٹ ارینج کرائیے. سنجے جی, ایک ہی کوشچن تھا, باقی تو کچھ لوگوں نے اور بھی بھیجا لیکن اس میں کوئی سوال نہیں اٹیچ کیا. تو بہت بہت شکریہ سنجے جی جڑنے کے لیے اور اس اسپیشل شو کے لیے. تھینک یو سو مچ. دھنیواد آپ کو اور درشکوں کو. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.